अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू स्पोर्ट्स रूम। मैं हूं आपका मेजबान नजीबुल हसनैन। नाजरीन, आज प्रोग्राम में वक्त कम है तो जल्दी से अपने डिस्कशन को शुरू करते हैं। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं आर स्पोर्ट्स कॉरेस्पॉन्डेंट शाहिद हाशमी साहब। शाहिद साहब, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। दो T20 मैचेस अब तक हुए हैं। ठीक है, हम कहते हैं कि एक ऐसा फेज होता है जिसमें हमें टीम बनानी होती है, उसमें हार जीत पे इतनी फोकस नहीं रखते, लेकिन खामियां तो हमें देखनी भी पड़ेंगी ना साथ साथ। पहले वाले में इतना बड़ा स्कोर बन गया, आई वुड ब्लेम बॉलिंग देयर कि हमें इतने रन पड़ने नहीं देने चाहिए थे। दूसरे में हमने उनको बहुत रोका, 25-30 रन कम बनाए उन्होंने, जिस तरह से उन्होंने स्टार्ट लिया था, फिर भी हम वो मैच हार गए। क्या कहेंगे? न्यूजीलैंड में छोटे ग्राउंड है, रन्स तो बनते हैं और पाकिस्तान ने दूसरे मैच में बॉलिंग अच्छी की, आखिरी 5 ओवर में 41 रन्स बने और ऐसा लग रहा था 200 प्लस होगा, लेकिन पाकिस्तान का वही प्रॉब्लम चल रहा है चेज में, मिडिल ओवर्स का और मिडिल ऑर्डर का। 4, 5, 6, 4 पे फखर ने रन्स किए, लेकिन जब फखर आउट होके गए 9वां या गालबन 10वां ओवर था, तो 8वें ओवर से 14वें ओवर तक सिर्फ 40 रन बने। और अगर आप 14वां ओवर निकाल दें जिसमें 11 रन बने थे, तो 6 ओवर में सिर्फ 29 रन बने, यानी 8 ओवर से लेके 13 ओवर तक सिर्फ 29 रन बने, उसमें 2 चौके और 1 छक्का लगा। ये मिडिल ओवर्स प्रॉब्लम बन रहे हैं, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम बन रहे हैं। और फिर लेकिन स्टिल चूंकि आप कॉम्बिनेशन ट्राई कर रहे हैं, आपके पास 16 मैचेस हैं T20 वर्ल्ड कप से पहले। अगर मुझे कोई ये कहे कि हम 12 मैच हार जाएंगे 16 में से, लेकिन वर्ल्ड कप जीत जाएंगे, तो आई विल टेक इट। मैं तो कहता हूँ सारे हार जाए, वर्ल्ड कप जीत जाए, आई विल टेक इट। लेकिन हाँ, तैयारी से फॉर्म बड़े बेसब्रे हैं, हमें रिजल्ट चाहिए। हम हर सीरीज, चाहे हम जिम्बाब्वे से खेल रहे हो, कीनिया से खेल रहे हो या ऑस्ट्रेलिया से खेल रहे हो, हमें सब में जीत चाहिए। तो अगर थोड़ा पेशेंस दिखाएंगे, कॉम्बिनेशन ट्राई कर रहे हैं, ठीक है, इसमें हार जीत तो। अच्छा, 2-3 चीजें हैं जो कि जिसपे क्वेश्चन तो उठेंगे ऑब्वियसली। वो ये कि आजम खान और इफ्तिखार, वो जो 2 विकेटें गिरी पिछले मैच में, और उन दोनों का जो रोल है टीम में वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। अगर आगे इन्हीं को कंटिन्यू करना है तो ये अब टाइम है कि जहां फैसला करना है। आई थिंक कि क्या आपको लगता है कि आजम को मजीद और गेम्स मिलने चाहिए ताकि एक बार फैसला हो जाए? फखर जब आउट हुए तो इफ्तिखार आए, शुरू में वो इतना उनके बल्ले पे बॉल नहीं आने दी, फिर उन्होंने कोशिश की, फिर आजम भी आया, आजम ने भी शॉट तो अच्छा मारा था, लेकिन बाउंड्री पे कैच हो गए। अब मुझे नहीं लगता कि अब आजम को चांस देंगे। टीम मैनेजमेंट भी है, कप्तान भी है, सबकी साख है, सबकी पोजीशन है, तो मुझे नहीं लगता कि आजम को अब आगे चांस मिलेगा। लेकिन अगेन आप किसको लाएंगे? अगर आप साहबजादा फरहान को लाएंगे तो वो भी टॉप ऑर्डर का प्लेयर है, वो टॉप ऑर्डर के प्लेयर की वजह से उसको भी प्रॉब्लम होगा। हसीबुल्ला, वो भी टॉप ऑर्डर का प्लेयर है, वो तो बेसिकली 50 ओवर्स का अच्छा प्लेयर है। तो आप ट्राई करते रहें, ठीक है, आप हार जाएं, लेकिन आप कॉम्बिनेशन ट्राई कर लें ताकि वंस एंड फॉर ऑल आप डिसाइड कर लें कि आपके कौन से 11, कौन से 15 प्लेयर हैं जो आप T20 वर्ल्ड कप। अच्छा, मुझे एक चीज समझ में नहीं आती, जब आपने शादाब को परफॉर्मेंस की वजह से भी कहते हैं कि ड्रॉप भी किया है, वो कंप्लीटली फिट भी नहीं थे, यहाँ उनकी कमी महसूस हो रही है। वो T20 के, ठीक है, उनकी फॉर्म अच्छी नहीं है, लेकिन T20 के बहुत आला प्लेयर है। ये तो हमारी पुरानी बीमारी है, हम वनडे की परफॉर्मेंस पे, बैड परफॉर्मेंस पे T20 से निकाल देते हैं, टेस्ट की परफॉर्मेंस पे T20 वनडे खिला देते हैं। हमारी बहुत पुरानी प्रॉब्लम है। साथ ही साथ जिस तरह वो तस्करा पहले भी हम ये कह रहे थे बाबर आजम का कि मैच फिनिश नहीं किया दोनों मैचों में। बाबर आजम मैच फिनिशर है, मैच विनर है, उसने हमेशा मैच जितवाए। लेकिन अगर हम कंपैरिजन करते हैं, जो कि अगेन कंपैरिजन सही नहीं है, विराट कोहली का बड़ा तजर्बा है, उसकी क्लास थोड़ी और भी ऊपर है, कि विराट कोहली मैचेस कैसे फिनिश करते हैं। 2022 का T20 वर्ल्ड कप ले लें, 162 चेज, उसमें विराट कोहली के 82 नॉट आउट, बाकी दूसरा कोई भी स्कोर नहीं था, सिर्फ एक 40 हार्दिक पांड्या के थे, और आखिरी 3 ओवर में 48 रन बना रहे थे, उसमें से 36 रन विराट कोहली ने बनाए, मैच जितवाया और गए। और मैं आपको एक बात यहाँ पे, क्योंकि हम उस मैच की बात करें, उस मैच के आखिरी मोमेंट्स में आप तो वो कवर कर रहे थे ऑब्वियसली, मुझे ये फीलिंग थी कि ये इंडिया नहीं जीत पाएगा, बिकॉज विराट कोहली उस तरह की हिटिंग नहीं करते। 3 ओवर में 48 रन ऐसे नहीं बने, और ना उनका वो स्टाइल है, बट अगेंस्ट ऑल ऑड वो जाके करते हैं। तो जो सवाल बाबर आजम के लिए किया जाता है वो यही किया जाता है। क्वेश्चन ये है ही नहीं कि वो कैसे प्लेयर हैं, वो बहुत अच्छे प्लेयर हैं, लेकिन मैच फिनिश करना, मैच विनर होना, वो एक अलग चीज हो जाती है। मैच बहुत सारे फिनिश किए, उसने मैच जितवाए भी हैं, लेकिन अब जबकि उसकी कप्तानी चली गई, जबकि उसके ऊपर पाकिस्तान बहुत ज्यादा डिपेंड करता है, तो 5 में से 3 मैच कम से कम बाबर आजम को मैच फिनिश करके जितवा। वेरी ट्रू, दिस इज व्हाट आई एम सेइंग। पिछले मैच में तो खैर कोई उनसे ये सवाल भी नहीं कर रहा, क्योंकि जब आपके आसपास ऐसे 5 विकेटें मिनटों में गिर जाएंगी, लेकिन जाहिर है जिम्मेदारी, और आपको बिग प्लेयर के लिए तो आप फिर एक्सपेक्ट करते हैं कि वो आपको बिग मैच जिताए, उसमें क्वालिटीज है, कैपेबिलिटीज है कि वो मैच फिनिश। कमिंग बैक टू द स्पिनर वाला जो टॉपिक था जिसमें मैं शादाब की बात कर रहा था, मुझे लगता है कि नवाज को, क्योंकि वो वहां मौजूद हैं, उनको फौरन लाना चाहिए।
I don't think کہ اسامہ will take us anywhere, کیونکہ مجھے نہیں لگتا کہ اسامہ میر آپ کو میچز جتا سکتے ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے؟ وہ بھی اگین آپ کو اپنا ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا کہ کون سے آپ کے 50 اوورز کے بالر ہیں, کون سے آپ کے T20 کے بالر ہیں. شاداب پرفارمنس وہ کہ اس کی ڈپ ہوئی, نیچے گئی ہے, فٹنس ڈپ ہوئی ہے, لیکن وہ T20 کا اچھا پلیئر ہے. آپ نے ٹرائی کر لیا. نواز نے 2022 میں جو ٹرائی سیریز ہوئی تھی نیوزی لینڈ میں, پاکستان وہ جیتا تھا, اس میں اس کی پرفارمنس اچھی تھی. وائی ناٹ ٹرائی محمد نواز. بالکل صحیح ہے. اور ایک تو ظاہر ہے جب ٹیم ہارتی ہے تو کنٹروورسیز بھی بڑی ساتھ شروع ہو جاتی ہیں, اور اب نظر یہ آ رہا ہے کہ وجہ یہ ہے کہ ٹیم کے سینئر کھلاڑی اور ٹیم ڈائریکٹر کی آپس میں شاید بن نہیں رہی. صاحب جیسے آپ آسٹریلیا کے ٹور سے پہلے کہتے تھے نا, اٹس ریٹن آن دا وال کہ یہ رزلٹ آنا ہے, تو اٹ واز ریٹن آن دا وال کہ یہ ہونا ہے, کیونکہ ہم حفیظ کو بھی جانتے ہیں اور ہم اپنے کھلاڑیوں کو بھی جانتے ہیں. تو یہ تو تناؤ پیدا ہونا تھا. تھوڑی میچورٹی اور دے دیتے حفیظ کو, ڈومیسٹک کرکٹ کی کوچنگ کرتے, لیکن اب آ گئے ہیں وہ. ان کے بارے میں یہ بھی سن رہے ہیں کہ وہ گھنٹے گھنٹے کا لیکچر دیتے ہیں پلیئروں کو. ایک خبر یہ چلی تھی کہ انہوں نے عبداللہ شفیق کو بڑی اونچی آواز میں نواب صاحب ایسے کہہ کے بلایا. واللہ عالم وہ کتنی سچ تھی. لیکن اس طرح کی چیزوں سے ٹیم کی جو ہارمنی ہے وہ خراب ہوگی. اور ہم ہمیشہ سے مشہور ہیں کہ ہم جتنا آن دا فیلڈ پرابلم کرتے ہیں اتنا ہی آف دا فیلڈ بھی پرابلم کرتے ہیں. ہماری ٹیم آن پیپر کتنی اچھی لگتی ہے, 4 5 6 پہ بڑے اچھے ہٹرز, اوپنر اتنے اچھے, بابر اعظم, لیکن آن دا گراؤنڈ ہم نہیں کر پاتے. تو آف دا فیلڈ اگر یہ پرابلم ہوں گے تو اس سے پاکستان کی مزید بدنامی ہوگی. پاکستان کی مزید بدنامی ہوگی. اور جہاں کنٹروورسیز کی بات ہو ہی رہی ہے تو ایک اور بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیتے ہیں, کیونکہ کل سے یہ خبر چل رہی تھی اور اس پر اب جو لیٹسٹ اپڈیٹ آئی ہے وہ یہ ہے کہ احمد شہزاد نے ایک بار پھر وہ تنازع کا شکار ہو گئے, اور وہ وابڈا اور SNGPL کے درمیان جو میچ چل رہا تھا اس کے بیچ میں وہ میچ چھوڑ کے چلے گئے, جس پہ آفیشیل کمپلین کی ہے SNGPL نے. تو شاہد صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ ان کو بیک کا ایشو تھا, جو ان کا کہنا ہے, ان کی جگہ ایک سبسٹیٹیوٹ فیلڈر لے لیا گیا, بٹ پلیئر گراؤنڈ سے کیسے جا سکتا ہے؟ اور گراؤنڈ سے نہیں, وہ تو گھر چلے گئے, لاہور چلے گئے فلائٹ لے کے. نہیں, اس کی ڈیٹیل جو میں نے پتا کی وہ یہ کہ 3rd ڈے کے کلوز پر انہوں نے میچ ریفری کو بتایا کہ مجھے کمر کا پرابلم ہے. دونوں اننگز میں بڑی زبردست بیٹنگ کی تھی, اور اب جب احمد واپس اپنے فارم میں آ رہا ہے, ریکگنیشن میں آ رہا ہے, اسے کیمپ میں بھی بلایا تھا, اس طرح کی حرکتوں سے, اس طرح کے تنازعات سے اس کا امیج خراب ہوگا. وہ تیسرے دن انہوں نے میچ ریفری کو بتایا اور وہ چلے گئے. جب چوتھے دن SNGPL والے آئے تو انہوں نے پوچھا کہ احمد شہزاد کہاں ہیں, تو انہوں نے کہا نہیں جی ہمیں تو نہیں پتا. تو SNGPL نے اس کی آفیشیلی کمپلین کی ہے. جب آپ سبسٹیٹیوٹ پلیئر رہتا ہے, ایز پر دا رول آپ کو اپوزنگ کیپٹن کی کنسنٹ لینی پڑتی ہے. اور اب پاکستان کرکٹ بورڈ کہہ رہا ہے کہ ہمیں SNGPL کی آفیشیل کمپلین مل گئی ہے, ہم اس پہ تحقیقات کریں گے, کمیٹی بنائیں گے اور دیکھیں گے جو بھی ایکشن. تو ایز پر جو ڈومیسٹک کرکٹ کے رولز ہیں اس میں ایک تو پوائنٹ سے محروم ہو سکتی ہے, وابڈا کی ٹیم وہ میچ جیت گئی تھی, پوائنٹ سے محروم ہو سکتی ہے. کپتان, اس میچ میں کپتان عمر اکمل تھے, ان کے اوپر 2 میچ کی پابندی لگ سکتی ہے, اور کوچ اور مینیجر پہ 2-2 ہزار روپے کوئی ایسا جرمانہ ہے وہ جرمانہ لگ سکتا ہے. تو وائی ناٹ, آپ نے اگر آپ وابڈا کے کپتان یا وابڈا کے جو بھی مینجمنٹ تھی وہ اگر SNGPL کو بتا دیتی, SNGPL کو نہیں بتایا تھا, اسی کی وجہ سے انہوں نے کمپلین کی. ٹھیک ہے, تو جیسے اس کی اپڈیٹ آئے گی آبویسلی جو بھی ایکشن ہوگا اس حوالے سے ہم آپ کو اپڈیٹ کریں گے. چلنے سے پہلے اب کیا لگتا ہے, اب پاکستان ٹیم کو نیوزی لینڈ کے خلاف کیا کرنا ہے؟ میچ جیتنا چاہیے, زیادہ رن بنانے چاہیے, زیادہ وکٹیں لینی چاہیے. نہیں ٹھیک ہے, اب 2 میچ ہار گئے, کم بیک کریں, اللہ کرے کہ آپ کے ٹاس نیوزی لینڈ جیت جائے, لیکن وہ بھی پھر پہلے بیٹنگ کر لیں گے, پاکستان کو بالنگ کرنی پڑے گی. تو ڈنیڈن کا گراؤنڈ ہے, یا 2 ہی T20 ہوئے, دونوں نیوزی لینڈ نے جیتے ہیں, تو تیسرا نہ جیتنے دیں. ہاں, تو اس کے لیے ہماری ٹیم میں تبدیلیاں کیا دیکھ رہے ہیں؟ ابھی کچھ مجھے سچ آئیڈیا نہیں لگ رہا, لیکن یقیناً اعظم خان کو وہ کوشش کریں گے کہ اعظم خان کی جگہ حسیب اللہ کو لائیں, یا صاحبزادہ فرحان کو لے کے آئیں, اسامہ میر کی جگہ نواز کو لے کے آئیں. یہی 2 تبدیلیاں. کیا آپ کو نہیں لگتا کہ پھر ایک بار پورا موقع دے دینا چاہیے اعظم کو؟ یہ اگر ٹیم مینجمنٹ میں اور کپتان میں اتنا پیشنس ہے تو وہ دے دیں, وائی ناٹ, ایک پلیئر کو پورا چانس مل جائے. ظاہر ہے اگر 5 میچ, تیسرا میچ ہم جیتتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, کم بیک کرے گی پاکستان, کم بیک کرے گی پاکستان. اور اسی ساتھ شاہد صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. آج کے پروگرام میں بس اتنا ہی. دیجیے اپنے میزبان نجیب الحسنین کو اجازت. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.